बुलेटिन का आगाज करें। तालीमी इदारों में मौसम गर्मा की तातीलात का फैसला नहीं हो सका। NCOC ने छुट्टियों का इख्तियार सूबों को दे दिया। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम के इजलास तक वालिदैन और तलबा का तजस्सुस बरकरार रहेगा। कारोबारी मराकज़ के औकात कार रात 10 बजे तक बढ़ा दिए गए। रेस्टोरेंट को 100% आउटडोर और 50% इंडोर डाइनिंग की इजाजत मिल गई। NCOC के इजलास में बड़े बड़े फैसले हुए, लेकिन तालीमी इदारों में गर्मा की तातीलात पर डेडलॉक बरकरार रहा। NCOC हुकाम ने 2 हफ्ते छुट्टियों की तजवीज दी। पंजाब ने 1 माह की तातीलात पर जोर दिया। ये फैसला सूबों पर छोड़ दिया गया। अब वो अपनी सहूलत से गर्मा की तातीलात का तयन करेंगे। वालिदैन और तलबा ने अपनी नजरें बैनुल सूबाई वज़राए तालीम के इजलास पर जमा ली हैं। कोरोना की वबा में वाज़े कमी पर 1 जुलाई से 31 अगस्त तक मुख्तलिफ पाबंदियों में नरमी कर दी गई है। कारोबारी मराकज़ के औकात कार रात 10 बजे तक करने पर इत्तफाक किया गया। पेट्रोल पंप्स, मेडिकल स्टोर समेत जरूरियात के अहम कारोबार 24 घंटे खोलने की इजाजत होगी। रेस्टोरेंट्स को आउटडोर डाइनिंग की इजाजत होगी, तहम इंडोर पर 50% की पाबंदी है। सिर्फ वैक्सीन लगवाने वाले अफराद ही इंडोर डाइनिंग की सहूलत हासिल कर सकेंगे। होटल्स और रेस्टोरेंट्स इंतजामिया की जानिब से वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट्स चेक करने का लाहे अमल बनाया जाएगा। शादी की तकरीब आउटडोर होगी, जिसमें 400 अफराद शिरकत कर सकेंगे। वैक्सीन लगवाने वाले 200 अफराद इंडोर शादी की तकारीब में शरीक हो सकेंगे। सकाफती, मजहबी और दीगर इज्तिमाआत पर पाबंदी बरकरार रहेगी। मज़ारात को SOPs के इतलाक के साथ दोबारा खोलने की इजाजत दी गई है। फैसले के मुताबिक रात 1 बजे तक सिर्फ वैक्सीनेशन शुदा अफराद के लिए सिनेमा खोलने की इजाजत होगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को 70% की गुंजाइश के साथ रवां दवा रखने का कहा गया है। तफरीही मकामात, स्विमिंग पूल को 50% की गुंजाइश के साथ खुलने की इजाजत होगी। इंतजामिया ने हाथ खड़े कर दिए। ओवरसीज पाकिस्तानी एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की अदम दस्तयाबी पर सरापा एहतजाज है। वीज़ों की मियाद ख़त्म होने की फिक्र खाने लगी। इंतजामिया ने वैक्सीन के लिए 1 और हफ्ते की तारीख दे दी। एक्सपो सेंटर में इंतजामिया के खिलाफ नारे लगाने वाले ये अफराद बैरून मुमालिक जाने के ख्वाहिशमंद हैं। इंतजामिया ने इन्हें एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के लिए ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रखा है। 21 जून को वादा किया गया कि 28 जून को वैक्सीन दस्तयाब होगी। 28 जून को ओवरसीज पाकिस्तानी तो एक्सपो सेंटर पहुँच गए, लेकिन वैक्सीन ना पहुंची। वैक्सीन ना लगने से सऊदी अरब, खलीजी ममालिक, यूरोपीय ममालिक और कनाडा जाने वाले शहरी परेशानी से दोचार हैं। बाज़ अफराद को तो वीजा खत्म होने की फिक्र खाई जा रही है। 3 हफ्ते हो गए हैं, सियालकोट भी, गुजरांवाले भी, लाहौर भी मैं पहुंचा हूं, लेकिन किधरे भी वैक्सीन नहीं लगी। सैटरडे को आए तो इन्होंने बोला कि पीर को आएगी 28 तारीख को। तो हमने हेल्प के 10:33 पे कॉल की तो कहते हैं वैक्सीन लग रही है, लेकिन यहाँ पे आए तो ये अभी कह रहे हैं कि 2 दिन लगेंगे, 4 दिन लगेंगे, हफ्ता भी लग सकता है, 2 हफ्ते भी लग सकते हैं। अब बहुत बड़े वैक्सीन सेंटर में ये तीसरा चक्कर है, हम बहुत जलील हो रहे हैं। इमरान खान से हमारी अपील है, हमारी कुछ सुनवाई की, अगर ओवरसीज पाकिस्तान चलता तो इनकी भी सुनवाई की जाए। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम कहती हैं, एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की दस्तयाबी के लिए हर मुमकिन इकदामात उठाए जा रहे हैं। अगर एस्ट्राजेनेका नहीं है या फाइजर नहीं है, उनको प्रॉपर्ली गाइड किया जा रहा है, उनके नंबर्स, उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स वगैरह लिए जा रहे हैं। जैसे ही आएगी वैक्सीन हम उनको खुद इन्फॉर्म करेंगे। इंतजामिया ये बताने से तो कासिर है कि एस्ट्राजेनेका वैक्सीन कब दस्तयाब होगी, ताहम एक्सपो सेंटर में मुकामी अफराद को साइनोफार्म, कैंसाइनो और साइनोवैक वैक्सीन लगाई जा रही है। हुकूमती वादों और दावों के बावजूद एस्ट्राजेनेका की खेप एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर नहीं पहुंच सकी, जिसकी वजह से इन ओवरसीज पाकिस्तानीज को शदीद मुश्किलात का सामना है। ना सिर्फ इनकी वक्त ज़ाया हो रहा है, बल्कि वसाइल का ज़िया भी हो रहा है। कैमरामैन अली हसन के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। लाहौर समेत सूबे भर में कोरोना वायरस के केसेस में बतदरीज कमी के बावजूद अमवात का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शहर में मोहलिक वायरस मजीद 5 जिंदगियां निकल गया। 55 नए केसेस की तस्दीक हुई है। सेक्रेटरी महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में लाहौर की 5 अमवात समेत सूबा भर में कोरोना वायरस से 8 अमवात हुई हैं। अमवात की कुल तादाद 10,729 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 15,565 टेस्ट किए गए। अब तक 56,03,450 टेस्ट किए जा चुके हैं। मजमूई तौर पर पंजाब में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के 104 नए केसेस की तस्दीक के बाद मजमूई तादाद 3,45,900 हो गई है। आवाम से गुजारिश है कि हिफाजती तदाबीर इख्तियार करके खुद को महफूज बनाएं। 18 साल से जायद उम्र के तमाम शहरी कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन लाजमी लगवाएं। तमाम सेंटर्स पर वैक्सीन वाफिर मिकदार में मौजूद है। किसी भी किस्म की रहनुमाई या शिकायत के लिए 1033 पर राब्ता करें। मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के चचाजाद भाई मारूफ सनदकार मियां तारिक शफी को सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सियासी, समाजी, कारोबारी और सहाफत से वाबस्ता शख्सियात समेत सैकड़ों अफराद ने शिरकत की।
साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ के चचाजाद भाई, लीगी रहनुमा सुहेल ज़िया भट्ट के बरादरे निस्बती और इत्तफाक ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक मारूफ सनतकार मियां तारिक शफी इंतकाल कर गए। उन्हें मरी में दिल का दौरा पड़ा जो जानलेवा साबित हुआ। मॉडल टाउन में उनकी रिहाइशगाह पर दिन भर सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात की जानिब से ताज़ियत का सिलसिला जारी रहा। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ, नायब सदर मरियम नवाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ, अजीजुर रहमान चंद, सुहेल ज़िया भट्ट समेत दीगर ने अहले खाना से इजहार अफसोस की। मियां तारिक शफी की नमाज जनाजा इत्तफाक मस्जिद में अदा की गई, जिसमें मियां शहबाज शरीफ, अरकान असम्बली बिलाल यासीन, सलमान रफीक, राना अरशद, मोहम्मद ताहिर परवेज, ताहिर जमील, चौधरी शेर अली, इरफान दौलताना, अजीजुर रहमान चंद, हफीजुल्लाह न्याजी ने शिरकत की। ग्रुप लीडर एप्टमा गौहर एजाज, सीनियर नायब सदर FPCCI ख्वाजा शाहजेब अकरम, सदर लाहौर चैम्बर मियां तारिक मिसबा, नायब सदर ताहिर मंजूर, वाइस चेयरमैन LDA SM इमरान नमाज जनाजा में शरीक हुए। मियां अंजुम निसार, रहमान अजीज चंद, मलिक रियाज, मियां अब्दुल रजाक, मियां मिसबाउर रहमान, मोहम्मद अली मियां, शाहिद हसन शेख, इफ्तिखार फारूक, सुहेल महमूद भट्ट और अब्दुल रऊफ मुख्तार ने शिरकत की। सदर बादामी बाग मार्केट वकार अहमद मियां, सदर लिबर्टी मार्केट सुहेल सरफराज मंच, चेयरमैन गुलबर्ग बोर्ड हाफिज अमीर अली आवान, चेयरमैन प्योफ मियां नौमान कबीर, साबिक नायब सदर लाहौर चैम्बर ज़ेशान खलील, सदर शाह आलम बोर्ड हाजी हनीफ शरीक हुए। सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन सुहेल वड़ाइच, मुजीबुर रहमान शामी, आमिर मीर, उस्मान खनी, सुल्तान गौहर, इब्राहिम मुराद समेत मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता सैकड़ों अफराद ने नमाज जनाजा में शिरकत की। मियां तारिक शफी की तदफीन UET के साथ कब्रिस्तान में की गई। मरहूम के इसाले सवाब के लिए आज शाम 4 बजे उनकी रिहाइशगाह पर कुरान खानी का एहतमाम किया जाएगा। कैमरा टीम के हमरा फसीउल्लाह, सिटी 42। IMF की शराइत पर वफाकी हुकूमत ने खसारा पूरा करने के लिए पंजाब पर मजीद इजाफी बोझ डाल दिया। पंजाब हुकूमत आइंदा नए माली साल में IMF की शराइत पर 295 अरब रुपए का फ़ंड वफाक को देगी, जिससे पंजाब के तरक्याती फ़ंड में रुकावट पैदा होने का खदशा है। वफाकी हुकूमत ने आइंदा माली साल में अपने मालियाती खसारे पर काबू पाने के लिए IMF की शराइत पर सूबों से EPS के हजम में मजीद इजाफा कर दिया। महकमा खजाना के जराये के मुताबिक IMF की शराइत पर मालियाती खसारा पूरा करने के लिए पंजाब हुकूमत आइंदा नए माली साल में 295 अरब रुपए का अपना हिस्सा वफाक को देगा। जराये का कहना है कि ये फंड अमूमन पंजाब हुकूमत अपने तरक्याती बजट से निकाल कर वफाकी हुकूमत को पेश करती है ताकि IMF की शराइत की पासदारी हो सके। बजट दस्तावेजात के मुताबिक नए माली साल में पंजाब के में अर्निंग पर शेयर के बदले 295 अरब के फंड देने की जिम्मेदारी आयद की जा रही है, जो पंजाब अपने बजट से निकाल कर विफाक को देगा ताकि मालियाती खसारे से बचा जा सके। रवां साल पंजाब हुकूमत ने 125 अरब रुपए का फंड विफाकी हुकूमत को IMF के साथ तय किए गए मुआहिदे के मुताबिक अदा किए थे। पंजाब हुकूमत के मालियाती गोशवारों पर मबनी रिपोर्ट में अहम इंकशाफात हुए हैं। हुकूमत पंजाब को पेश की गई अकाउंटेंट जनरल पंजाब की रिपोर्ट में सब सामने आ गया। काबीना में पेश होने वाली सूबाई मालियाती गोशवारों की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब ने 150 अरब रुपए के इजाफी कर्जा जात लेने, जबकि बजट दस्तावेजात में कर्जों के अदाद शुमार कम दिखाई गए। बुज़दार सरकार ने माली साल 2019-20 में ज़राए आमदन सिर्फ 180 अरब रुपए हासिल किए, जबकि बजट में ज़राए आमदन 200 अरब जमा करने का दावा किया गया। रिपोर्ट में निशानदेही की गई कि PDW के हेड अकाउंट से 13 अरब रुपए इजाफी निकाले गए, जबकि हुकूमती में 15 अरब रुपए का रिकॉर्ड ही नहीं बनाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक गैर कानूनी तौर पर पेपरा कवानीन से हटकर ठेकेदारों को अदायगियां की गईं। शहर समेत पंजाब भर में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने नॉन एक्सपोर्ट इंडस्ट्री समेत 3 सेक्टर्स को 5 जुलाई तक गैस की सप्लाई मुअत्तल करने का ऐलान कर दिया। ज़राए ने बताया कि LNG टर्मिनल के मुरम्मती काम की वजह से मुल्क भर में गैस का बहरान पैदा हुआ है। टर्मिनल बंद होने की वजह से 600 मिलियन क्यूबिक फीट गैस सिस्टम से निकल गई। कंपनी को 600 मिलियन से जायद शॉर्टफॉल का सामना करना पड़ रहा है। शॉर्टफॉल की वजह से SNGPL ने 3 सेक्टर्स को गैस बंद कर दी है। बंद होने वाले सेक्टर में सीमेंट, नॉन एक्सपोर्ट इंडस्ट्री और CNG स्टेशन शामिल है। इन सेक्टर्स को 5 जुलाई तक गैस की फराहमी मुअत्तल रहेगी। LDA के मेगा प्रोजेक्ट गुलाब देवी अंडरपास के डिज़ाइन में तब्दीली। लाहौर ब्रिज पर चढ़ने से कबल लूप के मुकाम को पीछे कर दिया गया। लूप को पीछे करने से 2.5 कनाल अराजी एक्वायर होने से बच गई। मंसूबे को 6 करोड़ की बचत हो गई। गुलाब देवी अंडरपास के डिजाइन में लाहौर ब्रिज से कबल 2.5 कनाल पर लूप फाइनल की गई थी। नए डिजाइन के मुताबिक लाहौर ब्रिज पर चढ़ने से कबल लूप के मुकाम पर पेट्रोल पंप के पास थोड़ा पीछे कर दिया गया।
لاہور برج میں اضافے اور ماڈل ڈیزائن کچہری جانے والوں کو واضح لینڈ میسر آنا تھی. لوپ کو تھوڑا پیچھے کرنے سے منصوبے کی لینڈ ایکوزیشن صفر ہو گئی ہے. انڈر پاس کی دیواروں کے لیے باقاعدہ پائلنگ کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق روزانہ 24 پائلنگ کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. مونسون کی بارشوں کے ساتھ پائلنگ اور کھدائی کا عمل انتہائی مشکل ہو گیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ چند روز میں وزیر اعلیٰ بھی منصوبے کا باقاعدہ فزیکل معائنہ کریں گے، جس کے لیے سائٹ پر تیاریاں کی جا رہی ہیں. محکمہ ٹرانسپورٹ کی نااہلی یا سستی 8 ماہ گزرنے کے باوجود اورنج لائن ٹرین کے فیڈر روٹس نہ بنائے جا سکے. مسافروں کا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے 26 فیڈر روٹس بنائے جانے تھے. فیڈر روٹس نہ بننے سے ریونیو ٹارگٹ بری طرح متاثر ہوا ہے. ذرائع کے مطابق بسوں کی کمی کے پیش نظر محکمہ ٹرانسپورٹ کو سپیڈو بسوں کے روٹس کو ری ڈیزائن کر کے اورنج لائن ٹرین کے لیے بطور فیڈر روٹس استعمال کرنے کی ہدایت کی گئی، مگر عرصہ گزرنے کے باوجود نہ تو نئے فیڈر روٹس بنائے گئے اور نہ ہی سپیڈو روٹس کو ری ڈیزائن کیا جا سکا. فیڈر روٹس نہ بننے سے اورنج لائن ٹرین کا ریونیو ٹارگٹ بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے. اورنج لائن ٹرین پر روزانہ 2 لاکھ مسافروں کے سفر کرنے کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا، جبکہ اس کے برعکس 50 سے 70 ہزار مسافر سفر کر رہے ہیں. پنجاب میں نئے بلدیاتی ایکٹ کا آرڈیننس ہی لیپس ہو گیا، جس کے باعث پنجاب کا بلدیاتی الیکشن مزید التوا کا شکار ہو گیا. پنجاب میں نئے بلدیاتی ایکٹ کا آرڈیننس ہی لیپس ہو گیا، جس کے باعث پنجاب کا بلدیاتی الیکشن مزید التوا کا شکار ہو گیا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے پنجاب حکومت سے جلد بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے اصرار کیا جا رہا ہے. محکمہ بلدیات کے مطابق جب تک بلدیاتی قانون نہیں بنتا، الیکشن کی بات نہیں ہو سکتی. پنجاب اسمبلی نے ابھی تک لوکل گورنمنٹ آرڈیننس میں ترمیم کی منظوری ہی نہیں دی. بلدیاتی اداروں کی حد بندیوں کے رولز بھی ابھی تک طے نہیں ہو سکے. محکمہ بلدیات کی جانب سے بلدیاتی الیکشن کرانے کے لیے روایتی سستی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. نہ حاضری نہ ہی ڈیوٹی، لیکن میو ہسپتال کے ملازمین کا گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کرنے کا انکشاف ہوا ہے. میو ہسپتال میں 56 گوشت ملازمین نکلے. ایم ایس نے گوشت ملازمین کو نوکری سے برخاست کر دیا. گھوس ملازمین کا فریت میو ہسپتال بھی پہنچ گیا. پیرامیڈکس کا عملہ سپروائزر کی ملی بھگت سے گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کرتا رہا. نشاندہی پر ایم ایس ڈاکٹر محمد افتخار نے اسکینڈل میں ملوث 56 گھوس ملازمین کو برطرف کر دیا ہے. ملازمین کو گھر بیٹھے تنخواہیں دینے والے 2 سپروائزر بھی معطل. کسی بھی وارڈ میں ڈیوٹی کیے بغیر تنخواہ بٹورنے والوں میں اشفاق ہاشمی، غلام حسین حیدر انور، وقاص نعمت، یاسر چودھری، آصف، بشیر احمد، شمائلہ انور، شکیل لبھا، آصف ملوکہ شامل ہیں. 34 ایسے ملازمین بھی نکلے جو کسی دوسرے نام سے تنخواہیں بٹور رہے تھے. نام اور عہدے بدل کر گھر بیٹھے تنخواہیں وصول کرنے والے ملازمین میں عباس مسیح، عبد القدیر، عامر، انیل مسیح، آصف مسیح، غلام حسین، اجاز اچھا و دیگر شامل ہیں. 1 جولائی سے موٹر سائیکلوں کے ٹوکن ٹیکس میں اضافہ. الیکٹرک گاڑیوں کی رجسٹریشن فیس 50%، جبکہ ٹوکن ٹیکس میں 75% کمی ہوئی ہے. پراپرٹی ٹیکس 2 ایک ساتھ میں جمع کروانے کی قانونی اجازت بھی دے دی گئی. حکومت نے بجٹ میں محکمہ ایکسائز کے موٹر ٹیکسز اور پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے مختلف رد و بدل کیا ہے، جس کے لیے سسٹم اپ گریڈ کر دیا گیا. موٹر سائیکل کے ٹوکن ٹیکس میں اضافہ کرتے ہوئے 70 سی سی موٹر سائیکل کا 1000، 100 سی سی کا 1500، 1 to 5 سی سی موٹر سائیکل کا 2000، 150 سے 2500، جبکہ اس سے بڑی موٹر سائیکلوں کی بنیادی قیمت کا 2% وصول کیا جائے گا. الیکٹرک گاڑیوں کی رجسٹریشن فیس میں 50% اور ٹوکن ٹیکس میں 75% کمی کی گئی. کلو واٹ اور ہارس پاور کو سی سی میں تبدیل کروانے کے لیے انرجی ڈپارٹمنٹ کو کیسز بھجوائے جائیں گے. پراپرٹی ٹیکس 2 ایک ساتھ میں جمع کروانے کا قانون بھی منظور کر لیا گیا. مالی سال کے پہلے کوارٹر میں 5% رعایت ہوگی. جرمانہ اکتوبر کی بجائے جنوری سے عائد کیا جائے گا. ای پے کے ذریعے ٹیکس ادا کرنے پر اگلے مالی سال بھی رعایت 5% جاری رہے گی. نیب کا سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ نبیل اعوان کی پراپرٹی ریکارڈ کا فورنزک آڈٹ کرانے کا فیصلہ 6 جولائی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا. پنجاب بیوروکریسی کے سینئر افسر بیرسٹر نبیل اعوان کے خلاف کارروائی کے لیے نیب لاہور نے اہم فیصلہ کیا ہے. سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ نبیل اعوان سے اثاثوں کی تمام اوریجنل دستاویزات مانگ لی ہیں. سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ نبیل اعوان کے اثاثوں کے اوریجنل کاغذات پر سیاہی اور فونٹ کا فورنزک آڈٹ کیا جائے گا. ذرائع کے مطابق سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ نبیل اعوان کو اثاثہ جات کیس میں 6 جولائی کو طلب کرتے ہوئے دیے گئے سوال نامے کا جواب ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی. نیب نے نبیل اعوان کے پاس موجود آبائی جائیداد کی رجسٹری، انتقال کا فورنزک شروع کیا ہے. ذرائع کے مطابق نیب لاہور نے ڈپٹی کمشنرز اور ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے فیصلہ آباد سمیت صوبے کے مختلف حصوں میں موجود پراپرٹی کا اوریجنل ریکارڈ بھی طلب کیا ہے.
ایک مزید افسر محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر چھوڑ گیا۔ اب تک محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر چھوڑنے والے افسران کی تعداد 5 ہو چکی ہے۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر سے افسران کی اڑان کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈپٹی سیکرٹری محکمہ پرائمری ہیلتھ عمر عباس میلہ بھی محکمے کو چھوڑ گئے۔ عمر عباس میلہ کو ڈپٹی سیکرٹری محکمہ خزانہ تعینات کر دیا گیا۔ اب تک محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر چھوڑنے والے افسران کی تعداد 5 ہو چکی ہے۔ پنجاب حکومت نے عمر عباس میلہ کی جگہ قاضی اعجاز احمد کو ڈپٹی سیکرٹری محکمہ پرائمری ہیلتھ کیئر تعینات کر دیا ہے۔ محکمہ SNGAD نے اس حوالے سے نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ شاہکوٹ پولیس اہلکاروں کا DSP کی نگرانی میں سبزہ زار میں گھر پر چھاپا۔ پنجاب یونیورسٹی کی PhD کی طالبہ ملیحہ اور اس کے بھائی کو ڈنڈوں سے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ عدالت نے DSP شاہکوٹ اور دیگر اہلکاروں کے خلاف پرچے کا حکم دے دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج حافظ رضوان کی عدالت میں سبزہ زار کی بشرا طارق اپنی بیٹی ملیحہ کے ہمراہ پیش ہوئی۔ PhD کی طالبہ ملیحہ نے بتایا کہ شاہکوٹ تھانے کی پولیس اہلکاروں نے متعلقہ DSP کی نگرانی میں چادر اور چاردیواری کا تقدس پامال کیا اور اسے تشدد کا نشانہ بنایا۔ پولیس اہلکار اسے بھائی بیروز طارق کے ہمراہ تھانہ شاہکوٹ لے گئے، ڈنڈوں سے مارا اور چھوڑنے کے لیے 15 لاکھ روپے مانگے گئے۔ ہائی کورٹ کے بیلف نے جان چھڑوائی۔ عدالت نے DSP شاہکوٹ عاطف معراج، SHO تصور منیر، سب انسپیکٹر محمود، انویسٹیگیشن آفیسر طارق اور دیگر اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے CCPO کو حکم دیا کہ وہ معاملے کو خود دیکھیں اور کارروائی کریں۔ چالان پہ چالان کٹنے پر رکشہ ڈرائیور سراپا احتجاج، پریس کلب کے باہر CTO کے خلاف نعرے بازی کی۔ تعلیمی بورڈ کے ملازمین نے یوٹیلیٹی الاؤنس نہ ملنے پر قلم چھوڑ ہڑتال کر دی۔ محکمہ لائف سٹاک کے ملازمین تبادلوں کی پالیسی کے خلاف بدستور احتجاج کر رہے ہیں۔ چالانوں کی بھرمار پر رکشہ ڈرائیوروں کا صبر جواب دے گیا۔ عوامی رکشہ یونین کے تحت پریس کلب کے باہر احتجاج کیا گیا۔ یونین کے چیئرمین مجید غوری نے کہا کہ رکشہ ڈرائیور دہاڑی دار مزدور ہیں، کبھی دہاڑی لگتی ہے اور کبھی نہیں، جبکہ مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ CTO نے ٹریفک وارڈنز کو ٹیکس کلیکٹر بنا دیا ہے، ان کو اسی محکمے میں بھیج دیا جائے تاکہ شوق پورا کر لے۔ تعلیمی بورڈ کے ملازمین نے یوٹیلیٹی الاؤنس نہ ملنے پر قلم چھوڑ ہڑتال کر دی۔ ملازمین کہتے ہیں کہ بورڈ آف گورنرز کی منظوری کے باوجود الاؤنس نہیں دیا جا رہا، جو سراسر زیادتی ہے۔ محکمہ لائف سٹاک کے ملازمین تبادلوں کی پالیسی کے خلاف بدستور سراپا احتجاج۔ یونین عہدیداران کا لاہور سے باہر تبادلہ کیا گیا ہے، جس کے خلاف ملازمین 6 روز سے احتجاج کر رہے ہیں اور نوٹیفیکیشن واپس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ کہ پنجاب اسمبلی میں حکومتی اور اپوزیشن اراکین کی ایک دوسرے پر الزام تراشی، بجٹ پر بحث کی بجائے پوائنٹ سکورنگ، اپوزیشن نے سپلیمنٹری بجٹ کو مسترد کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ کا سیاست دانوں کے ساتھ ساتھ بیوروکریسی کے احتساب کا بھی مطالبہ۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 2 گھنٹے 15 منٹ کی تاخیر سے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت شروع ہوا۔ سپلیمنٹری بجٹ پر بحث کرتے ہوئے اپوزیشن نے بجٹ کو الفاظ کا گورکھ دھندا قرار دے دیا۔ حکومتی اراکین اسمبلی قواعد سے ناواقف نکلے، اسپیکر پنجاب اسمبلی نے حکومتی اراکین کو جھاڑ پلا دی اور انہیں ہدایت کی کہ کبھی اسمبلی کے رولز پڑھ لیا کریں۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس شروع ہوتے ہی حکومتی اراکین ندیم بارہ اور سرفراز کھوکھر نے اپنی نشست پر کھڑے ہو کر بولنا شروع کر دیا۔ اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز الہی نے دونوں اراکین کو جھاڑ پلاتے ہوئے کہا کہ ایوان میں بات کرنے کے قواعد و ضوابط ہیں۔ پوائنٹ آف آرڈر پر بات کرنے کے لیے پہلے اسپیکر سے اجازت لینا ضروری ہے۔ اجازت ملنے کے بعد حکومتی رکن ندیم بارہ نے MD سوئی گیس پر سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اپنے آفس میں ہونے کے باوجود ملنے سے انکار کیا، جبکہ وہ اپنے کمرے میں خاتون کے ساتھ نازیبا حرکات کرتے پائے گئے۔ میں تو سمجھتا ہوں قابل شرم ہے جو بات، اگر جو کچھ دیکھا میں نے کہ یہ ایک بہت بڑی سیٹ پہ بیٹھا آدمی اس طرح کی اگر حرکات کر رہا ہے دفتر میں بیٹھا، اللہ ہی حافظ ہے، پھر میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، اس محکمے کا اللہ ہی حافظ۔ اس پر اسپیکر ایک مرتبہ پھر برہم ہو گئے اور کہا کہ ایوان میں یہ بات کرنے سے پہلے تحریک استحقاق لانا چاہیے تھی۔ تحریک استحقاق کے ساتھ انہیں اپنے الزام کے ثبوت بھی دینا ہوں گے۔ فوراً شروع کر دے کو بات کہ نہیں جی یہ پہلے یہ ہو جائے، یہ پہلے وہ ہو جائے۔ کسی قانون قاعدے کے مطابق ہی پوائنٹ آف آرڈر ہوتا ہے، پہلے اس کی اجازت لی جاتی ہے اور ایک ممبر ایٹ ون ٹائم ہی بول سکتا ہے اور اس کو اجازت ہوگی تو پھر وہ بولے۔ طے شدہ اصول ہے، کبھی رولز پڑھ لیا کرے نا، اس میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر علی جے حمدانی نے رکن پنجاب اسمبلی کی جانب سے خاتون کے ساتھ نازیبا حالت کے الزامات کی تردید کر دی۔ مینیجنگ ڈائریکٹر سوئی ناردرن گیس کمپنی علی جے حمدانی نے کہا ہے کہ MP ندیم کی جانب سے لگائے گئے الزامات بے بنیاد ہیں۔
रुकने पंजाब असम्बली जब ऑफिस आए, मैं सरकारी मीटिंग में मसरूफ था। MPA नदीम बारा मुलाकात ना होने पर नाराज हो गए। यूरोप में इस्लामोफोबिया का बढ़ता रुझान। यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा के ज़ेर एहतमाम तालीम से इस्लामोफोबिया का इलाज के उन्वान से सेमिनार का इनेकाद किया गया। मगरब में इस्लाम से मुताल्लिक गलत फहमियों पर तालीमी माहिरीन, स्कॉलर्स और सीनियर सहाफ़ियों की बैठक। पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा के ज़ेर एहतमाम तालीम से इस्लामोफोबिया के इलाज के उन्वान से सेमिनार का इनेकाद किया गया। चेयरमैन PHEC डॉक्टर फजल खालिद, प्रो रेक्टर स्पिरिट यूनिवर्सिटी डॉक्टर निजामुद्दीन, वाइस चांसलर, सीनियर सहाफ़ियों, कॉलम निगारों ने इस्लामोफोबिया पर सैर हासिल गुफ्तगू की। वाइस चांसलर UHS डॉक्टर जावेद अकरम का कहना है कि इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए यूनिवर्सिटीज का किरदार बहुत अहम है। किसी भी जिंदगी के पहलू पे तो मैं समझता हूँ कि हमें रोल मॉडल्स पेश करने हैं, अपने आप को सही करना है। अगर इस्लाम में आखिर में यही कहूँगा कि अगर हमने करना है तो 100% नाफिजुल अमल करें और फिर किसी को कोई हक है कि उससे फोबिक हो, फिर वो फोबिया खुद ब खुद खत्म होगा। प्रो वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी डॉक्टर सलीम असगर का कहना था कि तालीमी इदारों के अंदर इस्लामिक रिसर्च सेंटर्स का क़याम नागुज़ीर है। हमें अगर अपनी यूनिवर्सिटियों के दरवाजे हमने फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए ना खोले, फैकल्टी एक्सचेंज ना की, तो हमारी यूनिवर्सिटियां स्कूल रहेंगी, कॉलेज रहेंगे। इसमें वो जो एक गैप फिल करना होता है दुनिया के मुआशरों के साथ, कुछ उनसे अच्छी चीज़ें सीखनी और कुछ सिखानी होती हैं, वो बंद हो जाएगा। मुकर्रीन ने इस्लामोफोबिया के तासुर को ज़ाइल करने के लिए मुकालमे और बहसो मुबाहसे पर भी जोर दिया ताकि मगरब को अपनी गलत फहमियों का एहसास हो सके। कैमरामैन अली नोमान के साथ वसीम अहमद, CD42।